बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करूँगा कि मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। 15 हज़ार व्यूज़ आते हैं किसी वीडियो में, लेकिन सब्सक्राइबर अभी तक 1000 भी नहीं हुए, तो ये छोटी सी दरख्वास्त कबूल फरमाएँ। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अलैहि अजमईन को बुरा भला कहना। सवाल: सहाबा किराम को बुरा भला कहने वाला, उनकी तरफ ऐसी बातों को मंसूब करने वाला जो दीनदारों की शान से बईद हैं, फासिक वो गुनाहगार है या नहीं? कुछ उलमा की तरफ से आपके खिलाफ ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि आपने अपनी तहरीरों में सहाबा किराम पर नुक्ताचीनी की है और उनके मकाम व मर्तबे को पूरी तरह मलहूज़ नहीं रखा। बराए करम वज़ाहत फरमाइए कि एहतराम सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अलैहि अजमईन के बारे में आपका मसलक क्या है, और आया इस सिलसिले में अहले सुन्नत के दरमियान कोई इख्तिलाफ राय पाया जाता है? जवाब: सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अलैहि अजमईन को बुरा भला कहने वाला मेरे नज़दीक सिर्फ फासिक ही नहीं है, बल्कि उसका ईमान भी मुश्तबह है। चूँकि ये सवाल आ गया है, इसलिए इसके मुतल्लिक़ चंद कलमात कह देता हूँ। दरअसल मैं कभी ऐसे एतराज़ात के जवाब नहीं दिया करता जिनके मुतल्लिक़ मुझे मालूम होता है कि ये एतराज़ात महज इसलिए निकाले जाते हैं ताकि दुनिया को ये यकीन दिलाया जाए कि हम इस शख्स से अपने नफ्स के लिए नहीं लड़ रहे, बल्कि ये ऐसा जालिम है कि इसने सहाबा और अंबिया अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक़ ये और ये कह दिया है, बस हम उससे इस वजह से नाराज़ हैं। तो जिन लोगों के मुतल्लिक़ मुझे मालूम हो जाता है कि उनकी मुखालफत की असल वजह ये नहीं है, बल्कि उसकी असल वजह कुछ और है और सहाबा और अंबिया अलैहिस्सलाम का महज बहाना बनाया जा रहा है, तो मैं ऐसे लोगों को उनके हाल पर छोड़ देता हूँ और कहता हूँ कि अपनी उम्र तुम इस काम में खपाते रहो। मैं अपनी आक़िबत के लिए जिस काम को सही और ज़रूरी समझता हूँ उसको करता रहूँगा, तुम्हें जवाब देने में अपना वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। अलबत्ता जो एतराज़ किसी न किसी हद तक माकूलियत या दलील के साथ होता है, उसका जवाब मैं पहले भी देता रहा हूँ और आइंदा भी इंशाअल्लाह देने की कोशिश करूँगा। और एतराज़ माकूल साबित होगा तो उसको मान भी लूँगा और अपनी इस्लाह भी कर लूँगा। बारहा मैंने ऐसा किया है। अब देखिए कि इस मामले में उन लोगों के एतराज़ की हकीकत क्या है। इस सिलसिले में सबसे पहले ये बात समझ लीजिए कि किसी आदमी की किसी इबारत या किसी इबारत के किसी फ़िक्रे से उसके मुतल्लिक़ ये कहना कि उसका इस बारे में ये मसलक है, हालांकि वो अपनी 20 इबारतों में अपना मसलक वाज़ेह तौर पर बयान कर चुका हो, बजज़ एक ज़िद्दी आदमी के और किसी का काम नहीं हो सकता। यानी अगर एक आदमी अपने मसलक की वजाहत बार बार न सिर्फ अपने कौल से और अपनी तहरीरों से कर चुका हो, बल्कि उसका मसलक उसके मजमूई तर्ज़ अमल से भी साफ तौर पर मालूम होता हो, तो उसकी किसी एक इबारत या एक फ़िक्रे से उसके बिल्कुल बरअक्स नतीजा निकालना किसी माकूल आदमी का काम नहीं हो सकता और न इस किस्म की हरकत का इल्मी मकाम होता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ कि मेरी किताब तफ़हीमुल कुरान मौजूद है। उसमें मैंने जहाँ कहीं फ़क़ही मसाइल या दीनी मसाइल के मुतल्लिक़ बहस की है, तो उनके अंदर आप देखेंगे कि मैंने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अलैहि अजमईन के अक़वाल से इस्तिदलाल किया है। जहाँ कहीं सहाबा किराम का ज़िक्र आया है, मैंने बारहा ये बात लिखी है कि रोए ज़मीन पर आफ़ताब ने कभी ऐसे इंसान नहीं देखे थे जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे। तमाम नौए इंसानी का बेहतरीन ग्रोह अगर कोई था तो वो सहाबा किराम थे। फिर मैंने बारहा ये बात लिखी है कि सहाबा किराम का जिस चीज़ पर इज्मा हो वो दीन में हुज्जत है, उसको रद्द नहीं किया जा सकता। आदमी के मुसलमान होने के लिए ज़रूरी है कि उनके इज्मा को उसी तरह तस्लीम करे जिस तरह सुन्नत को तस्लीम किया जाता है। आप इसी तफ़हीमुल कुरान में देख सकते हैं कि मैं मुख्तलिफ़ मसाइल में सहाबा किराम के अक़वाल नकल करता हूँ और फिर उनके अक़वाल में से किसी कौल को अख्तियार करके उसकी तायद में अपनी राय बयान करता हूँ। क्या ये सारा काम किसी ऐसे फ़र्द का हो सकता है जो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अलैहि अजमईन के मामले में
منفی ذہنیت رکھتا ہو۔ یہ تو ہوئی سوال کے اس حصے کی وضاحت کہ صحابہ کرام کے بارے میں میرا مسلک کیا ہے۔ اب ایسے معاملات کو لیجئے جن کے بارے میں تمام محدثین، مفسرین اور مورخین کا ایک ہی ریکارڈ ہے اور ایک ہی ہو سکتا ہے۔ اگر بعض ایسے واقعات جو احادیث میں آئے ہیں یا جن کا تعلق قرآن میں ذکر ہے یا جو تاریخ سے ثابت ہیں تو محض ان واقعات کو بیان کرنا اگر گناہ ہے تو امت کے تمام محدثین اور مورخین اور مفسرین سب گناہ گار قرار پاتے ہیں، کوئی نہیں بچتا۔ خود قرآن مجید میں صحابہ کرام کی بعض غلطیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ سورۃ الجمعہ میں ذکر کیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کہ تاجروں کا ایک قافلہ آیا اور 12 صحابہ رہ گئے۔ بعض روایت میں یہ تعداد 40 آئی ہے۔ باقی سارے کے سارے خطبہ چھوڑ کر قافلے کی طرف چلے گئے۔ یہ قرآن مجید کا بیان کیا ہوا واقعہ ہے، اور حدیث و تفسیر کی کوئی کتاب ایسی موجود نہیں ہے جس میں سورۃ الجمعہ کی تفسیر میں اس واقعے اور اس کی تفصیلات کو بیان نہ کیا گیا ہو۔ اگر اس چیز کا نام صحابہ کرام پر نکتہ چینی ہے تو اس سے کون بچتا ہے؟ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے ابتدا کی اور اس کے بعد سارے محدثین اور مفسرین نے یہ کام کیا۔ اگر ان تمام واقعات کو بیان کرنا صحابہ کرام کی تنقیص اور نکتہ چینی ہے تو مجھے بتایا جائے کہ قرآن مجید اور اس امت کے عظیم دینی، علمی اور تفسیری خزانے کے ساتھ کیا سلوک کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب اس مسئلے کے ایک دوسرے پہلو کو لیجئے۔ سوال یہ ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ خود یہ چاہتا تھا کہ صحابہ کرام پر نکتہ چینی کی جائے؟ اگر نہیں چاہتا تو قرآن مجید میں ان واقعات کا ذکر کیوں کیا گیا کہ لوگ قیامت تک انہیں پڑھتے رہیں؟ جنگ احد کے موقع پر جو 50 صحابہ ایک مقام پر بٹھائے گئے تھے اور وہ وہاں سے ہٹ گئے تھے، ان کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے۔ اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ حدیث اور تاریخ کی کون سی کتاب ہے جس میں اس کا ذکر نہیں ہے؟ اب اس بات کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے کہ قرآن و حدیث میں ان واقعات کو بیان کرنے کا مقصد نکتہ چینی نہیں، بلکہ بنیادی طور پر یہ سمجھانا مقصود ہے کہ صحابہ کرام کے معاملے میں ہم وہی غلطی نہ کر بیٹھیں جو انبیاء بنی اسرائیل کی امتیں کرتی رہیں کہ پہلے اپنے انبیاء کو خدا کی اولاد قرار دیا، پھر اس سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو چلڈرن آف گاڈ قرار دے دیا۔ قرآن و حدیث نے ہمیں صحابہ کرام کے احترام کے ساتھ ساتھ انہیں انسان سمجھنے کا شعور بخشا ہے اور اس کی تربیت دی ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ صحابہ کرام سے کبھی غلطی نہیں ہوئی تو وہ قرآن و حدیث کے خلاف ایک بات کہتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب قرآن و احادیث میں مختلف مثالوں کا ذکر کیا گیا ہے تو ایک مسلمان ان کے برعکس موقف کس طرح اختیار کر سکتا ہے، اور کس طرح سے کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ اگر ان سے غلطی ہوئی تو ان کا بیان کرنا گناہ ہے؟ غلطی بھی ہوئی اور اسے بیان بھی کیا گیا، حدیثوں اور تفسیروں میں بیان کیا گیا اور علماء کرام، محدثین اور مفسرین نے بیان کیا۔ اب اگر ان حقائق کے باوجود کوئی شخص قرآن و حدیث کے اصل منشا کو نظر انداز کر کے اسے صحابہ کرام پر نکتہ چینی کرنا کہتا ہے تو اس کے صرف 2 سبب ہو سکتے ہیں۔ ایسی بات کہنے والے یا تو ان پڑھ ہیں اور نہیں جانتے کہ احادیث اور تفسیر و فقہ میں کیا چیز موجود ہے، یا یہ لوگ جانتے تو سب کچھ ہیں مگر جان بوجھ کر غلط بات کہتے ہیں، مقصد مخالفت ہے اور فریق بنا رہے ہیں اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ کرام کو، یعنی دل میں گرہ تو کسی اور چیز کی ہے اور اعتراض کچھ اور تصنیف کیا جا رہا ہے۔ آخری بات میں یہ کہتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے فرض کیجئے کہ ان حضرات کی ناراضی کی وجہ یہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس صورت میں دوسروں کو گالیاں دینا جائز ہو جاتا ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی خاطر ناراض ہونے والا شخص دوسرے شخص کی گھر کی خواتین پر تو حملے نہیں کر سکتا۔ اگر آدمی فی الواقع کسی شخص سے حق کی خاطر ناراض ہو تو وہ اس پر بہتان تو نہیں باندھ سکتا، اس کی جسارتوں میں الٹ پھیر تو نہیں کر سکتا، اس کے خلاف جھوٹے الزامات تو تصریف نہیں کر سکتا۔ اب اگر کوئی شخص یہ سارے کام بھی کرتا ہے
اور یہ بھی کہتا ہے کہ وہ صحابہ کرام کی خاطر یہ کام کر رہا ہے، تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ صحابہ کرام کی توہین کون کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تلفظ کی ادائیگی میں کہیں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کو معاف فرمائے، آپ اور آپ کو درگزر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔